अस्सलाम वालेकुम, सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया की कुछ अहम खबरें शेयर करेंगे, तो देखते रहिए वीडियो को लाजिम आखिर तक। कोरोना के मरीज 2 लाख से बढ़ गए, पार्कों में कोरोना से कैसे महफूज रहा जाए, नकल कफाला कैसे कराए, शरायत क्या है, घरेलू मुलाजमाएं एक से ज्यादा घरों में काम ना करे, मुमलिकत में ज्यादा गर्मी कहाँ पड़ रही है। तफसीलात में जाने से पहले आप तमाम अहबाब से एक छोटी सी दरख्वास्त की अगर आपने अभी तक सफ़ी न्यूज़ को ज्वाइन नहीं किया तो आप लाइक और सब्सक्राइब की शक्ल में ज्वाइन कर सकते हैं, जरूर कर लीजिए। और अगर आपने ऑलरेडी किया है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया दिल से। कोरोना के मरीज 2 लाख से बढ़ गए। सऊदी अरब में जुम्मा 3 जुलाई को कोरोना के 4193 नई मरीज सामने आए हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक मुल्क में कोरोना के मरीजों की कुल तादाद 2,01,801 हो गई है। वजारत सेहत ने कहा है कि गुज़िश्ता 24 घंटों में 2,945 अफराद सेहतियाब हुए, जबकि 50 मरीज वफात हो गए हैं। सेहतियाब होने वाले मरीजों की कुल तादाद 1,40,614 हो गई है, जबकि वफात शुदगान की तादाद 1,802 हो गई है। पार्कों में कोरोना से कैसे महफूज रहे। सऊदी वजारत दाखिला ने नई कोरोना वायरस से बचाव के लिए पार्कों और सियाहों समेत तमाम कुली तफरीही मकामात के लिए सेहत ज़वाबत का ऐलान किया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारा ने इस हवाले से गाइड बुक जारी करके कवायद ज़वाबत के बारे में बताया है। गाइड बुक में कहा गया है कि समाजी फासला 1.5 से 2 मीटर तक रखा जाए। इसके लिए इंतजारगाह, दरवाजे, टिकट काउंटर, खाने पीने के एशिया फरोख्त करने वाले मकामात और वाशरूम में फासले की इलामतें या फर्श पर निशानात बनाया जाए। कुर्सियाँ या बैठने या खड़े होने की जगहों पर 1.5 से 2 मीटर के फासले की पाबंदी की निशानात बनाया जाए। पार्कों, तफरीही मकामात और सैर पार्टी की जगहों पर बच्चों को खेलने से रोका जाए। खेल के मुश्तरका मकामात पर बच्चों के लिए झूलों की जगह खोलते वक्त हर 2 घंटे पर इसे हिस्से को सैनिटाइज किया जाए और भीड़ न होने दिया जाए। नकल कफाला कैसे कराए, शरायत क्या है। सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत ने इन 3 सूरतों की वजाहत जारी की है जिसके तहत गैर मुल्की कारकुन को अजर की मंजूरी की बगैर नकल कफाला कफील की तब्दीली कराने का हक है। अजल वेबसाइट के मुताबिक वजारत अफरादी क़ुव्वत ने अल-अनाइया अल-अमला ऐप के जरिए बयान में कहा कि इन 3 सूरतों में अव्वल ये है कि कारकुन का इकामा और वर्क परमिट ख़त्म हो गया हो। दूसरा ये है कि अगर आजिर ने मुसलसल 3 माह तक आजिर की तनख्वाह अदा ना की हो, मतलब ये कि कफील ने अगर अपने कारकुन की 3 महीने तक तनख्वाह अदा ना की हो। तीसरा ये है कि अगर कारकुन की हरूफ की रिपोर्ट की बाबत ये साबित हो जाए कि धोखाधड़ी के तौर पर की गई है। सऊदी अरब में वर्क वीज़े पर मुकीम गैर मुल्कियों के लिए लाजिम है कि जिस कंपनी या शख्स का वीज़े पर हो इसी पर काम करे। किसी दूसरी जगह मुलाजमत करने वाले खिलाफ वर्जी की मरकतब करार पाते हैं। वजारत अफरादी क़ुव्वत व समाजी बहबूद की जनब से अजर और अजीर को ये सहूलत दी गई है कि अगर कोई कारकुन अपने अजर की मर्जी से दूसरी जगह काम करे तो वो कफाला तब्दील कराए, जैसे कानून असलाह में नकल कफाला कहा जाता है। नकल कफाला की फीस मुकर्रर है। पहली मरतबा कफालत की तब्दीली पर 2,000, दूसरी मरतबा 4 और तीसरी मरतबा 6,000 रियाल है, जिसके बाद कानूनी तौर पर कारकुन इस बात का मजाज होगा कि वो काम कर सके। नकल कफाली के लिए वजारत अफरादी क़ुव्वत के कवानीन में वजाहत की गई है कि ऐसे कारकुन जो इस अमर का सबूत पेश करे कि इनकी अजर की जनब से वर्क परमिट और इकामत तजदीद नहीं कराया गया और इनकी साबका कंपनी रेड जोन में हो तो इनका नकल कफाला पूरी तौर पर कर दिया जाता है। दूसरी सूरत, अगर कारकुन इस बात का सबूत पेश करे कि अजर की जनब से मुसलसल 3 माह तक इसे तनख्वाह अदा नहीं की गई। यह इस बात की वजाहत जरूरी है कि कानून की रोह से तमाम कंपनी इस अमर की पाबंद है कि कारकुनों को बैंक के जरिए तनख्वाहें अदा करे और सबूत के तौर पर कारकुन बैंक से तनख्वाह का रिकॉर्ड हासिल कर सकते हैं। नकल कफाला की तब्दीली के लिए तीसरी सूरत गलत हरूफ की है। अगर लेबर ऑफिस इस बात पर फाइनल हो जाए कि अजर की जनब से हरूफ गलत लगाया गया है तो कारकुन का हरूफ कैंसिल करके इसे कफाला की तब्दीली का हुक्म दिया जाता है। वजारा के मुताबिक ये 3 सूरतें ऐसी है जिनमें अजीर अपने अजर की मंजूरी की बगैर नकल कफाला कर सकता है। कानून मेहनत में ये सहूलत अजीरों को मुहैया है। इस हवाले से अजर का एतराज़ नाकाबिल
قبول ہوگا۔ یہ ایک امر کی نشاندہی ضروری ہے جس کے بارے میں اکثر تارکین لا علم ہے، وہ یہ کہ مملکت آنے والی کوئی بھی غیر ملکی جس ویزے پر آتا ہے تو اس کا ریکارڈ لیبر آفس اور محکمہ پاسپورٹ میں رہتا ہے۔ اس لیے اس صورت میں جب کہ کارکن کفالت تبدیل کر کے کسی دوسرے کفیل کے پاس کام کر رہا ہو اور وہ کارکن کو مجبور کر کے اس کا فائنل ایگزٹ لگا دے گا تو یہ قانونی طور پر غلط ہے۔ اس صورت میں بھی کارکن لیبر آفس سے رجوع کر سکتا ہے کیونکہ وہ مملکت میں اس کفیل کے ویزے پر نہیں آیا بلکہ اس نے موجودہ کفیل کے پاس صرف کفالت تبدیل کی ہے۔ اس صورت میں کفیل ایک ہی سبب سے خروج لگا سکتا ہے کہ اگر کارکن کے خلاف جرم کا کوئی ثبوت ہو اور عدالت نے اسے مجرم قرار دیا ہو۔ گھریلو ملازمائیں ایک سے زیادہ گھروں میں کام نہ کرے۔ سعودی عرب میں ہزاروں مقامی اور غیر ملکی خاندان یومیہ گھریلو کاموں میں مدد کے لیے ملازمائیں کی خدمات حاصل کر رہے ہیں۔ وزارت داخلہ نے فی گھنٹہ کی بنیاد پر کام کرنے والے گھریلو ملازماؤں سے متعلق صحت ضوابط جاری کر دی ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق وزارت داخلہ نے گھریلو ملازماؤں سے متعلق قواعد و ضوابط کرونا وائرس سے بچاؤ اور اسے پھیلنے سے روکنے کے لیے مقرر کی ہے۔ صحت و ضوابط میں کہا گیا ہے کہ کام شروع کرنے سے قبل ماسک پہننا ضروری ہے۔ کام شروع کرنے سے پہلے اور اس کے بعد کم از کم 40 سیکنڈ تک صابن اور پانی سے ہاتھ دھونے کی پابندی کرے۔ صابن یا پانی نہ ہونے کی صورت میں کم از کم 20 سیکنڈ تک سینیٹائز سے ہاتھ صاف کرنا لازمی ہے۔ کام سے فروغ کی پورا بعد کپڑے دھویا جائے اور ڈیوٹی والے کپڑے الگ رکھا جائے۔ انہیں سوتے وقت یا دیگر کاموں کے وقت نہ استعمال کیا جائے۔ گھریلو ملازمائیں پر اہم کرنے والی کمپنی ملازماؤں کو ماسک اور سینیٹائزر مہیا کرے۔ گھریلو عملے کو لانے لے جانے والے بسیں لانے سے پہلے اور لانے کے بعد سینیٹائز کی جائے۔ کمپنی گھریلو عملے پر صحت ضوابط لاگو کرے۔ کمپنی روزانہ کی بنیاد پر عملے کا ٹیمپریچر چیک کرے اور کرونا کے حوالے سے روزانہ کی بنیاد پر اطمینان حاصل کرے۔ سارے عملے کا یومیہ ریکارڈ تیار کیا جائے کہ کون کب اور کس ڈرائیور کے ساتھ گئی یا گیا ہے۔ گھریلو عملے کے اوقات کار میں اضافہ کیا جائے اور دیگر لوگوں سے براہ راست ملنے جلنے سے پرہیز کیا جائے۔ گھریلو عملے کو ایک دن میں ایک گھر سے زیادہ کی ڈیوٹی نہ دی جائے۔ گھریلو عملے کو وائرس لگنے سے بچانے کے لیے محسوس مقامات یا گھروں تک ہی محدود رکھا جائے۔ مملکت میں زیادہ گرمی کہاں پڑ رہی ہے؟ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ جمعے کو سعودی عرب کے بیشتر علاقوں میں شدید گرمی کی لہر ریکارڈ کی گئی ہے۔ سب سے زیادہ درجہ حرارت 47 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ربحہ شہر میں۔ اخبار 24 کے مطابق مملکت کے 6 شہروں میں زبردست گرمی پڑی ہے۔ ربحہ میں 47 سینٹی گریڈ اور دمام اور قصومہ میں 46 سینٹی گریڈ، جبکہ ریاض، مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ میں 43 ڈگری درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ دوسری جانب سعودی عرب کے 3 شہروں میں جمعے کو زیادہ گرمی نہیں پڑی، وہاں درجہ حرارت 30 سے 32 سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا۔ باہا میں 30 سینٹی گریڈ، جبکہ خمیس مشیط اور ابہا میں درجہ حرارت 32 سینٹی گریڈ تک محدود رہا۔ جی تو ناظرین، یہ تھے سعودی عربیہ کی کچھ اہم خبریں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولے، اور آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔